अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2024 के अंदर आपको कौन सी फसल काश्त करनी चाहिए, कौन सी सब्जी काश्त करनी चाहिए जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहली बात जो आपको याद रखनी चाहिए कि सब्जी वाली फसलें, तमाम सब्जी वाली फसलें ऐसी मुनाफा बख्श फसलें हैं जिससे आपको नुकसान के चांसेस बहुत कम होते हैं। आप 70 से 80% उससे मुनाफा ही कमाते हैं, क्योंकि सब्जी वाली जितने भी फसलें होती हैं वो हर दूसरे से तीसरे दिन आपको चुनाई देती हैं। ज़्यादातर 60 से 70% ऐसी फसलें होती हैं सब्जी वाली जिन्हें आपने हर दूसरे से तीसरे दिन उनकी चुनाई करके मंडी में ले जाना होता है और आपको नकद आवर फसल के तौर पर वो आपके यहाँ मुयसर होती हैं और आपको हर दूसरे से तीसरे दिन आमदन आ रही होती है। उनसे प्रोडक्शन आप लेते हैं, मंडी में ले जाते हैं और आपकी आमदन आ रही होती है। अगर किसी भी सब्जी का, किसी भी फसल का, सब्जी वाली फसल का अगर आपको अच्छा रेट मिल जाए तो ये आपको महीना के अंदर, 2 माह के अंदर लाखपति बना सकती है। जी हाँ नाज़रीन, ये हमारा पर्सनल तौर पर तजर्बा है। हम 5वें से 6ठे साल से सब्जी वाला बिजनेस कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम हर साल पहले साल से ज़्यादा कामयाब हो रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ मुकम्मल तफसील के साथ कौन सी ऐसी फसल है, सब्जी है जिसे आप 2024 के अंदर लगाकर उसे से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। नाज़रीन, अगर बात करें कि कौन सी फसल 2024 में आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी तो आपके लिए जो ज़रूरी बात है वो ये है कि आपने अपने इलाके में जाकर देखना है कि कौन सी ऐसी सब्जी की फसल है जिसकी इस मरतबा कम से कम काश्त की गई है। जी हाँ नाज़रीन, जिसकी काश्तकारी कम से कम की गई है, क्योंकि सब्जी वाली फसल की रेट तभी बेहतर होते हैं जब मंडी के अंदर उसकी डिमांड ज़्यादा हो लेकिन सप्लाई जो हो वो बहुत कम हो। तो उस सूरत में आप उस फसल से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं, सब्जी से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। आगे डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप उससे कितनी प्रोडक्शन लेते हैं और कितनी पैदावार हासिल करके मंडियों में ले जाने में कामयाब होते हैं। तो नाज़रीन, आपने सबसे पहले ये काम करना है कि आपने अपने इलाके में जाकर देखना है कि किस फसल की काश्त इस मरतबा कम हुई है। अगर बात करूं कि कौन कौन सी फसलें जो कि 2024 में कामयाब रहेंगी, आपके लिए मुनाफा बख्श होंगी, तो उनमें मेरे ख्याल में पहले नंबर पर जो है वो है तरबूज की फसल। जी हाँ नाज़रीन, वाटरमेलन भी जिसे कहते हैं। अगर नाज़रीन आप देखें कि 2023 के अंदर पूरे पंजाब में इतने ही ज़्यादा वाटरमेलन की काश्त की गई थी कि किसान जो थे वो डोल गए थे, उनके खर्चे भी पूरे नहीं हुए थे और उन्होंने, ज़्यादातर किसान ऐसे हैं मेरे इलाके के अंदर खुद, जो कि मैं इस वक्त भी देख रहा हूँ कि उन्होंने उस वक्त तौबा कर ली थी वाटरमेलन यानी कि तरबूज की काश्त करने से। उन्होंने माफ़ी मांगी थी कि हम अगले साल या फिर ज़िंदगी में कभी भी तरबूज काश्त नहीं करेंगे। इतना इस हद तक उन्हें नुकसान उठाना पड़ा था इस फसल से। लेकिन अगर बात करें 2024 के अंदर तो इस मरतबा इंतहाई कम रकबे पर वाटरमेलन की काश्त की गई है और इम्कान यही है कि अगर इस वक्त आप वाटरमेलन की काश्त कर लेते हैं या आप कर चुके हैं तो 2024 के अंदर आप वाटरमेलन यानी तरबूज की फसल से अच्छा खासा मुनाफा कमा सकेंगे। नाज़रीन, अगर बात करें दूसरे नंबर पर काश्त होने वाली सब्जी के बारे में, जो कि आपको 2024 के अंदर अगर आप फरवरी मार्च में या अप्रैल में काश्त करते हैं तो फिर भी बेहतर रहेगा, लेकिन अगर आप मई जून में काश्त करते हैं तो फिर भी उससे ज़्यादा मुनाफा कमा सकेंगे। तो वो फसल है घिया कद्दू की। जी हाँ नाज़रीन, पिछले साल की अगर बात करें तो इंतहाई कम रेट्स मिले थे घिया कद्दू के काश्तकारों को, क्योंकि उसकी जो काश्त थी वो इतना ज़्यादा थी कि लोगों को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था। मैं अगर अपने खुद की बात करूं, पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूं, आपके साथ शेयर करूं, तो नाज़रीन मैंने जो पिछले मरतबा तकरीबन 4 कनाल पर ये कद्दू काश्त की हुई थी, मेरे
جو کہ قریبی پڑوس میں بھی بہت سے کاشتکاروں نے گیا کدو کی کاشت کی ہوئی تھی، اور اگر میں اپنے جان کی بات کروں تو یہاں پر بے انتہا رقبے پر گیا کدو کی کاشت کی گئی، جس کی وجہ سے بہت سے کسانوں کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ کچھ کسان تو ایسے بھی تھے جن بیچاروں کو پیٹرول بھی دستیاب نہیں ہوتا تھا، جو گیا کدو کی ترائی کر کے وہ منڈی میں لے جاتے تھے، لیکن ان کو اتنی بھی بچت نہیں ہوتی تھی کہ ان کے پیٹرول کے پیسے نکل سکے۔ ناظرین، میں خود اگر اپنی بات کروں تو میں نے 10 روپے پر 5 kg میں کدو کو فروخت کیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، 2 روپے میں پر kg میں نے کدو خود فروخت کرتا رہا ہوں، لیکن جو اس مرتبہ صورتحال نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر گیا کدو کی کاشت آپ کر لیتے ہیں جون تک کسی بھی وقت، اگر گیا کدو کی کاشت کر لیتے ہیں تو آپ اس سے زیادہ پرافٹ کما سکیں گے، کیونکہ یہ وید فصل ہے جس پر بیماریوں کے اٹیک کافی کم ہوتے ہیں۔ اس پر آپ کا زیادہ خرچہ بھی نہیں کرنا پڑتا۔ آپ کسی بھی کمپنی کا، المدینہ سیڈ کا، سجنٹا کا، ICI ایڈونٹا کا بیج لے کر یہ کدو کی کاشت کر سکتے ہیں اور اس سے بے شمار بلکہ لاکھوں میں پرافٹ ارن کر سکتے ہیں۔ میں نے بھی اس مرتبہ 1 ایکڑ پر یہ کدو کی کاشت کی ہوئی ہے اور آپ بھی کر کے اس سے زیادہ پرافٹ کما سکتے ہیں۔ ناظرین، اگر بات کریں آخر میں اس سبزی کی جسے آپ کو ہر صورت کاشت کرنا چاہیے، جس سے آپ زیادہ پرافٹ کما سکیں گے اور اس میں آپ کو نقصان کے چانسز بہت بھی کم ہوں گے، تو وہ فصل ہے بھنڈی کی فصل۔ جی ہاں ناظرین، اگر آپ بھنڈی کی کاشت کر لیتے ہیں تو بھنڈی کی فصل ایک ایسی فصل ہے جو کہ آپ کو 45 سے 50 دن کے اندر پروڈکشن دینا شروع ہو جائے گی۔ بجائی سے لے کر پھول آنے تک 40 دن سے 45 دن تک آپ اسے توڑنے کے قابل ہو جائیں گے اور آپ اسے منڈیوں میں لے جانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ ایک ایسی منافع بخش فصل ہے، اگر اسے آپ کاشت کرتے ہیں تو یہ آپ کو پر ایکڑ کے حساب سے ہر دوسرے سے تیسرے دن جو آپ اسے چنائی حاصل کرتے ہیں وہ تقریباً 8 سے 10 من ہوتی ہے۔ کم از کم جو اس کی پیداوار ہوتی ہے وہ فی کنال سے 1 من ہوتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس سے زیادہ بھی لے سکتے ہیں آپ، 1.5 من تک بھی لے سکتے ہیں، لیکن جو میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے اس کے مطابق آپ 1 من تو 1 کنال سے ایزیلی پیداوار حاصل کر سکتے ہیں، اچھے کھاد پلان اور اچھے سپرے شیڈول کی وجہ سے۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی زیادہ سے زیادہ منافع کمانا چاہتے ہیں 2024 کے اندر، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو بھی بھنڈی کی فصل کاشت کرنی چاہیے۔ آپ کسی بھی کمپنی کا ہائی بریڈ بیج لے سکتے ہیں، جن میں رچنا کمپنی ہے، اس کے علاوہ برکل کمپنی ہے، سجنٹا ہے، OH 2324، اس کے علاوہ المدینہ سیڈ، ٹریڈنگ جنکشن ہے، ایڈونٹا کا ICI۔ آپ کوئی بھی بیج کاشت کر کے اس سے لاکھ روپے کما سکتے ہیں۔ اور ایک بات جو کہ آپ کو یاد رکھنی ہے کہ آپ نے ہر صورت ہائی بریڈ بیج ہی کاشت کرنا ہے، کسی صورت بھی آپ نے دیسی بیج کاشت نہیں کرنا، کیونکہ دیسی بیج اور ہائی بریڈ بیج کے اندر سب سے بڑا فرق اوسط کو ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر اس دیسی بیج پر بیماریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں اور پیداوار انتہائی لو ہوتی ہے۔ تو اگر آپ بھی زیادہ منافع کمانا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ ہائی بریڈ بھنڈی کا بیج کاشت کریں اور اس سے زیادہ منافع کمائیں۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ مجھے دیجیے اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ حافظ۔